अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं सिमनी और आप देख रहे हैं सिमनी ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, इमरान की फाइनल कॉल थी और इस फाइनल कॉल ने पूरे पाकिस्तान को एक तरह से बंद करके रख दिया है। पूरे पाकिस्तान को पाकिस्तान के दारुल हुकूमत के साथ जो वो कट ऑफ करके रख दिया है। और मामला ये है कि तहरीक इंसाफ के काफिले सड़कों के ऊपर है। किसी किसी जगह जो वो तहरीक इंसाफ के काफिलों की, तहरीक इंसाफ के जो लोग हैं, मुजाहिरीन हैं, उनकी और पुलिस के दरमियान झड़पें जो वो हैं। लेकिन ये अभी माइनर लेवल के ऊपर चीजें हो रही हैं, क्योंकि जो काफिले चले थे केपीके से या फिर अंदरूने पंजाब से, तो वो अभी डी चौक, इस्लामाबाद, रावलपिंडी के करीब करीब भी नहीं पहुंचे। सिर्फ एक जगह, एक पॉइंट है जहां पे फैजाबाद पुल के ऊपर जो वो थोड़ा बहुत वो चीजें देखने को मिली हैं कि मुजाहिरीन ने पत्थर फेंके और वहां से जो पुलिस थी उन्होंने उनके ऊपर आंसू गैस के शेल जो है वो मारे, उनके ऊपर वो फेंके। ये जो वो इक्का दुक्का वाकयात जो है वो रिपोर्ट हो रहे। बाकी तरीके से आपके जो वर्कर्स हैं वो उनको पकड़ा जा रहा है, उनको गिरफ्तार किया जा रहा है। लेकिन दूसरी जानब खबरें भी ये भी आई है कि जो असल तगड़ा काफिला आ रहा है केपीके से, जिसको अली मीन गंडापुर साहब कहीं से लीड कर रहे हैं और कहीं कहीं से जो काफिले निकले हुए हैं वहां से अली मीन के जो भाई हैं, उमर अमीन मेरे ख्याल में उनका नाम है, वो लीड कर रहे हैं केपीके से आने वाले काफिलों की। और इसी वजह से बुशरा बीबी और अली मीन गंडापुर के दरमियान भी अनबन हुई है। कहा जा रहा है, जो मीडिया के ऊपर रिपोर्ट हुआ है कि इनके दरमियान तल्ख कलामी भी हुई है। तो ये तल्ख कलामी क्यों, इसके ऊपर आगे चल के बात करेंगे। लेकिन पहले बात कर लेते हैं कि जब भी प्रोटेस्ट होता है, अभी इस्लामाबाद के अंदर तहरीक इंसाफ प्रोटेस्ट करने जा रही है डी चौक के अंदर, जो कि मुकम्मल सील है। अब ये मुकम्मल सील है और इसकी वजह से पाकिस्तान का जो दारुल हुकूमत है उसके साथ तमाम शहरों के, तमाम सूबों के जो राबते हैं वो मुनक़ता हो गए और इसका पाकिस्तान की मईशत को, लोगों को बड़े पैमाने के ऊपर नुकसान उठाना पड़ा है। अब सवाल ये है कि जब ये प्रोटेस्ट तरीके इंसाफ करने जा रही है इमरान खान के लिए, तो सड़कें क्यों बंद की हुई हैं? ये सड़कें अगर खुल जाएं तो क्या हो? अभी मैं आपको एक छोटी सी मिसाल दे दूं। आज मुझे मेरे एक जानने वाले का व्हाट्सएप आया और उन्होंने मुझे ये कहा कि देखिए इमरान की पावर आप जरा देखें कि इमरान खान ने पूरा पाकिस्तान बंद करवा दिया। इमरान खान के खौफ की वजह से पूरे के पूरे पाकिस्तान को बंद कर दिया गया, इस्लामाबाद को बंद कर दिया गया। तो मैंने उससे कहा ये खौफ नहीं है, ये जो खौफ है कि उसके डर की वजह से कहीं हमें उठा के बाहर ना फेंक दे, ऐसा खौफ नहीं है। खौफ इससे मुराद ये है कि आप अगर देहातों के अंदर रहते हैं या शहरों के अंदर रहते हैं तो रात को आप ही अपनी प्रोटेक्शन के लिए गेट अपने बंद कर देते हैं, दरवाजे बंद कर देते हैं। देहातों के अंदर जो पहाड़ी इलाके होते हैं वहां पे लोग शाम के वक्त ही दरवाजे बंद कर देते हैं, क्योंकि डर होता है कि जंगली दरिंदे जो वो घर के अंदर नुकसान ना पहुंचाएं, घर के अंदर ना घुस जाएं। और शहरों के अंदर भी यही होता है, चोर उचक्के, चरसी, भंगी, ये लोग जो वो घरों के अंदर दाखिल ना हो जाए, गेट जो वो बंद हो जाते हैं। बल्कि वहां तो दिन के टाइम भी गेट जो वो बंद होते हैं। शहरों के जो देहात हैं वहां पे दरवाजे जो वो शाम मगरिब के वक्त जो वो क्लोज किए जाते हैं। तो मामला यह है कि अपने घर वालों की सेफ्टी के लिए ये बंदोबस्त करने पड़ते हैं। अब अगर तरीके इंसाफ निकली है प्रोटेस्ट करने के लिए और तरीके इंसाफ की रवायत हमारे सामने है कि तरीके इंसाफ कैसे जो है वो प्रोटेस्ट करती होती है, उनके प्रोटेस्ट जो वो कहते तो हैं कि हम पत्ता भी नहीं हिलने देते, एक गमला जो है वो नहीं टूटता, लेकिन बहुत कुछ हो जाता है। एक गमला नहीं टूटता, बाकी सब कुछ हो जाता है तरीके इंसाफ के प्रोटेस्ट के अंदर। और माजी के अंदर ये चीजें देखने को आई हैं। और फिर मैंने उनको ये कहा कि ये जो रियासत होती है, रियासत की जिम्मेदारी होती है कि अपने शहरियों की हिफाजत करे। तो आगे से मुझे रिप्लाई है कि ये एक ऐसी जिम्मेदारी है कि आपने उन्हीं को जो है वो एक जगह बंद करके रख दिया। सड़कें बंद हो गई, स्कूल बंद हो गए, हॉस्पिटल बंद हो गए, कारोबार बंद हो गए। तो भाई साहब मामलात ऐसे ये चल रहे हैं। जो मैंने उनको जवाब दिया कि आप खुद अंदाजा लगाएं, अगर ये सड़कें खुली हों, कारोबार ऑन हो, कॉलेज, स्कूल, ये सारी चीजें जो वो ऑन हो, मेट्रो, मोटरवे, ये सारी चीजें अगर खुली हों, जो दफातर हैं वो सारे खुले हों, तो मामला यह है कि ये लोग जब घुसेंगे तो नुकसान किसका होगा? इसी अवाम का नुकसान होना है। और इसी अवाम के बचाव के लिए कंटेनर लगाए गए, रास्ते बंद किए गए, जो कि नहीं होने चाहिए, बदकिस्मती से नहीं होना चाहिए। अगर आपको एहतजाज करना है, आपके लिए एक स्पेसिफिक जगह हो, वहां पे आप जाएं, जो कि आपको कोर्ट लिख कर दे, उस जगह के अंदर आप जो है वहां पे वो साइन करें, सारी चीजें एक हदूद के अंदर रह के, आईनी हदूद के अंदर रह के आप जो है वहां पे प्रोटेस्ट करें। और इस तरीके से आपके प्रोटेस्ट के वाले से आज जो सुप्रीम कोर्ट बाहर है उन्होंने एक एलामिया जारी किया और इस एलामिया के अंदर भी ये कहा है कि ये जो प्रोटेस्ट जो तरीके इंसाफ करने जा रही है, ये सियासी मकासद के इस्तेमाल के लिए, ये आप जो कह रहे हैं कि हम जो वो आर्टिकल जो वो आइन के अंदर आर्टिकल है हमारी जो वो इज़हार राय के, ये प्रोटेस्ट का हमें हक देते हैं, तो सियासी जो आपके मकासद है उनके लिए ये आइन आपको कहीं पर भी प्रोटेस्ट की इजाजत नहीं देता, जिसकी वजह से मुल्क के दारुल हुकूमत के ऊपर आप चढ़ाई करें या फिर आप उसके ऊपर कब्जा करना चाहें। तो सुप्रीम कोर्ट बार की जानब से भी ये चीज बड़े वाज़ेह अल्फाज के अंदर आ गई है। आप उनकी जो वेबसाइट है उसके ऊपर जाके एलामिया पढ़ सकते हैं।
اب یہ ہے کہ اگر یہ ساری چیزیں کھلی ہوں تو نقصان کس کا ہونا ہے؟ کہیں پر اگر دکانیں یا بازار کھلے وہاں پہ کوئی توڑ پھوڑ کر دیتا ہے، گاڑیوں کو توڑنا شروع ہو جاتا ہے، تو یہ ساری چیزیں تو پبلک کی جو وہ ڈیمیج کے اندر آئیں گی. مظاہرین تو اپنے ساتھ لاٹھیاں، ڈنڈے، گلیل، پتھراؤ یہ چیزیں لے کے آتی ہیں، ان کا کیا جانا ہے؟ تو پھر یہ ہے کہ حالات کو قابو کرنا کافی مشکل ہو جاتا ہے. تو اب معاملات ایسے ہیں کہ سارے جو وہ سڑکیں بند ہیں، وہ کنٹینر وغیرہ لگے ہوئے ہیں، لیکن کم سے کم ایک چیز تو ہے کہ وہاں کی جو لوکل آبادی ہے وہ سیف ہے. کم سے کم وہ سیف ہے، اپنے گھروں کے اندر ہے، اور ظاہر ہے ان کو بھی پتا تھا کہ پروٹیسٹ ہونے جا رہا ہے، تو وہ اپنا انہوں نے بندوبست جو وہ کیا ہوگا. لیکن اسے ایک بڑا بھی نقصان ہو رہا ہے پاکستان کی معیشت کا. ابھی میں کشمیر کے اندر بیٹھا ہوا ہوں، کل جو ٹماٹر یہاں پہ 200 روپے کلو مل رہا تھا آج 300 روپے مل رہا ہے، اور آنے والے جب 2 دن مزید یہ پروٹیسٹ رہا، اگر یہ سڑکیں ایسے ہی بند رہی تو یہاں پہ یہ ٹماٹر 400-500 روپے پہ چلا جائے گا. اب بات صرف ٹماٹر کی نہیں ہے، چاہے چکن دیکھ لیں، دالیں دیکھ لیں، کوئی بھی آپ چیز دیکھ لیں، سبزی ملنا مشکل ہو جائے گی. تو ایسے ہی ریٹ جو وہ بڑھتے جائیں گے، اتنا بڑا لاس ہوگا. اور پاکستان کی معیشت آپ کو پتا ہے کہاں پہ کھڑی ہے، بڑی مشکل سے اس کو پٹری کے اوپر لایا گیا ہے. اور ایسے دھرنوں کی اگر وہ نظر ہو گئی، اور ابھی آپ دیکھیں پاکستان کے اندر پہلے روس کے پریزیڈنٹ جو وہ پاکستان کے اندر آ رہے ہیں، اور شاید جب میں یہ بلاگ ریکارڈ کر رہا ہوں وہ پاکستان کے اندر شاید پہنچ بھی آئے ہوں، تو پاکستان کا دارالحکومت سیل کیا ہوا ہے، تو کیا دنیا کے اندر میسج آئے گا؟ اور یہ وہ صدر ہیں جو پاکستان آ کر پاکستان کے اندر معاہدے کچھ کرنا چاہتے ہیں، جو کہ یہ انویسٹمنٹ پاکستان کے اندر کرنا چاہتے ہیں، انویسٹمنٹ لے کے پاکستان کے اندر آئیں. اور آپ کا ایسے ٹائم کے اندر آپ نے پروٹیسٹ شروع کر دیا. اور آپ کو یاد ہوگا ماضی کے اندر وہ میں بات کرنا پہلے بھول گیا کہ تحریک انصاف کو اجازت ملی تھی سپریم کورٹ سے، چیف جسٹس بندیال تھے ان کے دور کے اندر، اور عمران خان کے اوپر توہین عدالت کا کیس جو وہ اس وقت چلایا گیا تھا، لیکن اس کی پروسیڈنگ آگے نہیں بڑھی، ابھی تک جو وہ نہیں بڑھی. غالباً 2022 یا 23 کا واقعہ ہے کہ عمران خان کو اجازت دی تھی کہ آپ اسلام آباد کے فلاں فلاں جو گراؤنڈز ہیں ان کے اندر آ کے جو وہ آپ پروٹیسٹ کر سکتے ہیں. تو تحریک انصاف اجازت لے کے پولیس کو سپریم کورٹ نے ہٹا دیا تھا، سیکورٹی اداروں کو ہٹا دیا تھا. تو عمران خان صاحب اس وقت جو وہ کنٹینر کے اوپر سوار تھے اسلام آباد سے واپس ہو گئے تھے، لیکن ان کے لوگوں نے رات کو جناح ایوینیو کے اندر جو ان کو عدالت نے جگہ بتائی تھی، ڈائریکشن بتائی تھی، وہاں نہیں گئے، بلکہ یہ اسلام آباد کے جناح ایوینیو اور دیگر جو سڑکیں تھی وہاں پہ گئے. وہاں پہ انہوں نے درختوں کو آگ لگا دی تھی. شاید آپ کو اب یاد بھی آ گیا ہوگا کہ انہوں نے کیسے درختوں کو، پارکوں کو، ان تمام چیزوں کو آگ لگا دی گئی تھی. یہ وہ درخت جو بڑے ایکسپینسو ہوتے ہیں اور اسلام آباد کی خوبصورتی کے اندر ان کا بڑا رول ہے، یہ سڑکوں کے بیچ میں، سڑکوں کی سائڈ کے اوپر لگائے گئے تھے، تو ان کو آگ لگانے کی کیا دکھ منتے تھے؟ کیا درختوں نے عمران خان کو گورنمنٹ سے نکالا تھا؟ کیا ان درختوں نے یا پھر جو پارکس تھے انہوں نے کوئی تحریک انصاف کے خلاف کوئی بات کی تھی، کوئی بیان دیا تھا، یا پھر جو وہ عدم اعتماد کے اندر انہوں نے بھی ووٹ دیا تھا؟ تو اگر انہوں نے ووٹ دیا تھا یا انہوں نے کوئی اپنا پریکٹیکلی کام کیا تھا پھر تو ٹھیک ہے. یہ وہ لوگ ہیں جن کو کورٹ کی اجازت ملی تھی، اور پھر ان کے اوپر توہین عدالت کا بھی جو وہ کیس چلا تھا کہ انہوں نے توہین عدالت کی ہے، عدالت نے جو ڈائریکشن تھی وہاں پہ نہیں گئے اور انہوں نے توڑ پھوڑ کی، اور جناح ایوینیو کے اندر جو ہے وہ انہوں نے آگ لگا دی. اور ابھی بھی اگر ان کو اجازت ملتی ہے تو انہوں نے یہی کرنا ہے. اور اسی چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے اسلام آباد ہائی کورٹ نے یہ کہا تھا کہ نہیں، جلسہ، جلوس، ریلی، کسی چیز کی کوئی جو وہ ان کو اجازت نہیں ہے. اب آتے ہیں جی بشرا بی بی اور علی مین گنڈا پور کے معاملے کے اوپر. ابھی جب میں یہ ولاگ ریکارڈ کر رہا ہوں اس سے کچھ دیر قبل، یعنی کہ آدھا گھنٹہ قبل ہی علی مین گنڈا پور سوابی پہنچے تھے، اور سوابی تھے یہ جو وہ آگے قافلے کو لیڈ کر کے نکلیں گے. لیکن صبح بشرا بی بی اور ان کے درمیان تھوڑی سی انبن ہو گئی. علی مین گنڈا پور نے کہا کہ میں جا رہا ہوں، آپ یہاں گھر پہ رہیں، آپ گھریلو خاتون ہیں تو آپ یہاں پہ رہیں، آگے لیڈ کرنا میرا کام ہے. تو بشرا بی بی نے کہا نہیں، قافلے کو میں لیڈ کروں گی، یہ جو پروٹیسٹ ہو رہا ہے تو میں کروں گی. تو علی مین گنڈا پور نے کہا مجھے ڈائریکشن دی گئی ہے، میں کپتان کے حکم کے اوپر لبیک کہہ رہا ہوں، انہی کے حکم کے اوپر ہم پروٹیسٹ کر رہے ہیں، تو اس پروٹیسٹ کے لیے میں لیڈ کروں گا. لیکن بشرا بی بی نے کہا نہیں، میں بھی تو عمران خان کے حکم کے اوپر چل رہی ہوں، میں نے بھی جو وہ اس کو لیڈ کر رہا ہے. اور اس سے پہلے میں آپ کو بتاؤں کہ خبریں کل رات سے یہ چلنا شروع ہو گئی تھی کہ بشرا بی بی کی طبیعت ناساز ہے، وہ احتجاج کے اندر نہیں جائیں گی. تو فائنلی یہ چیز سامنے آ گئی ہے کہ ان کی طبیعت کو کوئی پرابلم نہیں تھی، اصل پرابلم جو تھی ان کی آپس میں تو تکرار تھی. علی مین گنڈا پور یہ کہہ رہے تھے کہ آگے مصیبتیں ہمارے لیے کام نہیں ہے کہ آپ مزید جو وہ مصیبتوں کے اندر اضافہ کریں. اضافہ کیسے ہو سکتا ہے کہ شاید بشرا بی بی کچھ اپنا اوپینین دے رہی ہوں، وہ اپنے انداز کے اندر جو وہ یہ احتجاج کو لیڈ کرنا چاہ رہی ہوں. اور ویسے بھی جو تحریک انصاف کے بڑے پیمانے کے اوپر لوگ ہیں وہ علی مین گنڈا پور کے اوپر بلیو نہیں کرتے ہیں، نہ ہی جو وہ بیرسٹر گور علی خان کے اوپر بلیو کیا جا رہا ہے. اس لیے بشرا بی بی جو چاہتی ہیں کہ عمران خان کی جو ڈائریکشن ہے اب میں خود اس چیز کو لیڈ کروں اور قافلے جو ہے ان کو لے کے آگے بڑھوں.